अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। 8वीं जमात की बहारिस्तान उर्दू का सबक नंबर 12 हमने पढ़ा और जिसका अनवान था आजमाइश शर्त है। तो इस जो है इस सबक आमोज जो एक कहानी है हमारे लिए, तो इसको जब हम पढ़ रहे थे तो हमें 2-3 वीडियोस जो हैं इसके बनाने पड़े समझने के लिए। कुछ अल्फाज हैं उनमें देखना पड़ता है कि किस लफ्ज़ का क्या मतलब है और कौन से हैं। साथ साथ जब हम पढ़ते हैं किसी भी उर्दू के जो कोई भी ये हो ये कोई भी सबक हो, तो उसमें हमें देखना पड़ता है अल्फाज उनका माना क्या है, उसके साथ साथ इसमें मुहावरे कौन से हैं। तो जब आप पढ़ रहे थे तो हो सकता है जो कहानी थी वो कहीं उधर उधर लफ्ज़ों के चक्कर में जो है हमें थोड़ा सा समझने में मुश्किल हुई होगी। ये कहानी जो है एक सबक आमोज़ कहानी है हमारे लिए भी, सबके लिए आजमाइश शर्त है। तो इसका आज हम खुलासा इस वीडियो में आपको बताते हैं, तो कि कहानी कैसे सबक आमोज़ थी और इसका खुलासा क्या है। तो इस कहानी में एक आदमी ने मरते वक़्त अपने अकलौते बेटे को नसीहत करते हुए कहा कि किसी को भी आज़माए बगैर अपना दोस्त न बना, यहाँ तक कि अपने रिश्तेदारों और अजीज़ों को भी कभी कभार परखते रहना, ताकि तुम्हें मालूम हो सके कि आया वो भरोसे के काबिल हैं या नहीं। बाप की वफ़ात के बाद बेटे को अपनी बीवी और अपने एक करीबी दोस्त को आज़माने का ख्याल आया। इसका दोस्त इसके घर आया जाया करता था। वो बहुत चालाक किस्म का शख्स था और मकामी हाकिमों का मुखबिर था। एक दिन नौजवान अपने किसी काम से शहर चला गया। वापसी पर इसने कसाब की दुकान से भेड़ के सिरी पाए खरीदे और इस नीयत से घर की तरफ रवाना हुआ कि आज वो अपने मरहूम बाप की नसीहत पर अमल करेगा। जब वो घर पहुंचा तो रात बहुत हो चुकी थी। इसने जाते ही अपनी बीवी से कहा कि वो खामोशी से जाकर गड्ढा खोदने के लिए कदाल लाए, क्योंकि आज इसने अपने एक पुराने दुश्मन को कत्ल कर दिया है और इसकी खोपड़ी को वो अपने आंगन में दफन करना चाहता है। बीवी ने कदाल लाई और गड्ढा खोदने के बाद इसने अपने हाथों से थैले में रखी खोपड़ी दफन कर दी। बीवी को घबराहट के मारे रात भर नींद नहीं आई। सुबह जब नौजवान अपने काम पर गया तो इसका दोस्त इसके घर आया। इसने नौजवान की बीवी को परेशान देखा और इससे परेशानी की वजह पूछी। काफ़ी असरार पर बीवी ने बताया कि तुम ही अब अपने दोस्त को बचा सकते हो। इसने किसी का कत्ल करके इसकी खोपड़ी यहाँ आंगन में दफन की है। दोस्त ने नौजवान की बीवी को झूठी तसल्ली दी और वहाँ से खिसका। इत्फाक से इन्हीं दिनों वहाँ किसी शख्स का कत्ल हुआ था और पुलिस केस की तफ्तीश कर रही थी, और इधर कातिल के रिश्तेदारों ने मकतूल को पकड़ने के लिए नकदी इनाम का ऐलान भी किया था। तो नौजवान के दोस्त ने सोचा कि यह कत्ल इसके दोस्त ने ही किया होगा, इसलिए लालच में आकर इसने पुलिस के पास दोस्त के खिलाफ मुखबिरी की और पुलिस थानेदार को साथ लेकर नौजवान के घर की तरफ चला। रास्ते में इसने दूर से अपने दोस्त को आते देखा। इसने थानेदार को कहा कि यही वो कातिल है और खुद दोस्त से छुपता हुआ वहां से निकल गया। थानेदार ने नौजवान को पकड़कर पुलिस स्टेशन लाया और इससे कत्ल के बारे में पूछताछ शुरू की। नौजवान ने थानेदार को कहा कि वो इसके साथ इसके घर चले, जहां वो मकतूल का सर भी पुलिस को दिखाएगा और वो औजार भी दिखाएगा जिससे कत्ल हुआ है। थानेदार नौजवान के साथ उसके घर पहुंचा तो नौजवान ने अपने आंगन में गड्ढे से सिरी पाए निकाले और थानेदार को दिखाते हुए कहा
کہ یہ مقتول کا سر ہے، اور جہاں تک قتل کے آلات کا تعلق ہے، ان میں سے ایک تو اس کی بیوی ہے جس سے آزمانے اور پرکھنے کے لیے ڈرامہ کیا گیا تھا، اور دوسرا قتل کا آلہ اس کا دوست ہے جس کے بغیر آزمائے اس نے اپنا دوست سمجھ لیا تھا۔ تو یہ تھا اس کہانی کا خلاصہ۔ تو اس کے بعد ایک سبق آموز کہانی ہمارے لیے کہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی جو ہے آس پاس اپنے جو رشتہ دار ہیں، پڑوسی ہیں، ان کو آزمائیں، ان میں دیکھیں کہ کون کس قسم کا ہے، اور آنا جانا بھی انہی لوگوں کے ساتھ رکھیں جن پہ ہمیں بھروسہ ہو۔ تو اور جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ہمیشہ اچھے لوگوں کے ساتھ جو ہیں وہ اپنا تعلق رکھتے ہیں، اور جو برے لوگ ہوتے ہیں اور برے لوگوں کی صحبت میں رہتے ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اچھے رہیں، اپنے جو ہیں اپنے دوست اچھے رکھیں، اپنے رشتہ دار جو ہیں اچھے رشتہ دار ہیں انہیں اپنے ساتھ جو ہے یہ ان کے تعلقات ہم ان سے بڑھائیں، جو اچھے رشتہ دار ہوں، ایسے رشتہ دار نہ ہوں جو ہمارے لیے پریشانی کا باعث بنیں گے، یا جو ہمیں کل کو کسی نہ کسی طرح سے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تو ایسے جو ہے یہ آزمائش شرط ہے جو ہے اس کا جو ہے اس خلاصے کے ساتھ یہ ہمارا سبق جو ہے ختم ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے کچھ سوالات ہیں، تو ان کے جوابات ہم انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں کریں گے۔ جیسے بوڑھے نے مرتے وقت اپنے بیٹے کو کیا نصیحت کی تھی، یعنی ایسے ہی ہے سرکاری مخبر کو قتل کی واردات کا پتہ کیسے چلا، مخبر نے پولیس کو کیوں اطلاع دی، نوجوان نے قتل کا ڈھونگ کیوں رچایا تھا، اس کہانی میں کیا سبق ملتا ہے۔ تو یہ سارے سوالات جو ہے ان کے جوابات جو ہیں بالکل آپ آسانی سے خود بھی نکال سکتے ہیں، خود بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ خود نہیں لکھ سکتے تو ہم انشاءاللہ آپ کو جو ہے اس کی PDF فائل بھی آپ کے جو واٹس ایپ گروپ ہیں ان میں آپ کو سینڈ کر دیں گے ان سوالات کے جوابات کے ساتھ، اور اس کے بعد جو ہے درج ذیل محاورات کے جملوں میں استعمال کریں۔ تو پھولے نہ سمانا ڈھونگ رچانا، باغ باغ ہونا، پھولے نہ سمانا بہت خوش ہو، الٹے پاؤں لوٹنا، جلدی جلدی کسی جگہ سے کھسکنا، ایسے ہکا بکا رہنا، حیران ہو جانا، دل برداشت ہونا، دل ٹوٹ جانا، دل بھر جانا بھی مطلب یہی کہ بہت غمگین ہونا، اپنا الو سیدھا کرنا، اپنی بات منوانا۔ تو یہ جو ہے یہ بھی انشاءاللہ آپ کو اگلے ویڈیو میں ہم ان کا استعمال بھی سکھائیں گے، اور ان کو جملوں میں استعمال کرنا بھی معنی کے ساتھ جو ہے آپ کو سمجھائیں گے۔ تو اور اس کی PDF فائل جو ہے آپ کو گروپ میں سینڈ کر دیں گے، اور LMS میں بھی آپ اسے پائیں گے۔ تو اس کے بعد خلاصہ لکھیے، آپ خود بھی اس کہانی کا خلاصہ لکھ سکتے ہیں، اس کہانی کا خلاصہ اپنے لفظوں میں تحریر کیجیے۔ تو اس کے ساتھ جو ہے یہ ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم اگلا لیسن جو ہے وہ پڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ سوالات بھی آپ کو انشاءاللہ کرائیں گے۔ تو اگلے ویڈیو تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، اپنی پڑھائی کا خیال رکھیں۔ تو